अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद है आप तमाम हज़रात बख़ैर आफ़ियत होंगे। इस्तक़बाल है आपका हमारे चैनल अल हिंद इस्लामिक ट्यूब पर। आज 13 फरवरी 2026 बरोज़े पीर की अहम तरीन ख़बरें लेकर आप हज़रात की खिदमत में हाज़िर हुए हैं। एक आलिम दीन है, हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में मशहूर व मारूफ़ है। उनका एक अहम तरीन बयान आप हज़रात की खिदमत में रखेंगे और एक और दूसरे मशहूर मौलाना हैं जो पड़ोसी मुल्क से ताल्लुक़ रखते हैं, उनका भी एक बयान आप हज़रात की खिदमत में सुनाएंगे। वो बयान ये है कि शायद किसी आलिम दीन ने अरब की सरज़मीन में जाकर किस तरीक़ा से अरब ममालिक को ललकारा होगा और मुस्लिम ममालिक के इत्तेहाद पर ज़ोर दिया होगा। और इतना ही नहीं बल्कि अमरीकी सदर ट्रंप के ख़िलाफ़ जिस तरीके से उन्होंने अरब की सरज़मीन से बयान दिया है, यकीनन वह काबिल तारीफ़ है। दरअसल हम बात कर रहे हैं मौलाना फज़लुर रहमान, जो पड़ोसी मुल्क के एक मशहूर और मारूफ़ आलिम दीन है, जमीयत उलमा इस्लाम के सदर हैं। उन्होंने ट्रंप को मुसलमानों का दुश्मन ही नहीं करार दिया बल्कि सऊदी अरब की मुक़द्दस तरीन सरज़मीन, चूँकि वो उम्रे की अदायगी के लिए वहाँ पर पहुँचे थे, तो उन्होंने आलमी ताकतों को झंझोड़ कर रख दिया और तमाम दुनिया भर के मुस्लिम ममालिक में रहने वाले और पूरी दुनिया में रहने वाले मुसलमानों को इत्तेहाद पर ज़ोर दिया और उनको क्या कुछ चैलेंजेस है, इस तरीक़े से मौलाना फज़लुर रहमान साहब ने ललकारा। और मुस्लिम ममालिक वाले क्यों इतना कमज़ोर पड़ गए हैं, उन्होंने अरब की सरज़मीन में जाकर ट्रंप को दुश्मन करार देते हुए कहा कि मुसलमानों को मुत्तहिद होना चाहिए। इस तरीक़े से मौलाना फज़लुर रहमान साहब का ये बयान खुलकर आया है। माअलियल अमीन वल हुज़ूर अल किराम, मा अस्लफ्तहु मिन वस्फ़ वाक़िअल उम्मह ला अरा दवाअन नाजिअन लहु सिवा इत्तिहाद अस्सफ़ व वहदत अर्रअय वल कलिमा वलन अस्तरिद फी बयान अहमियत इज़िल जमीअ हुना मिन अहलिल इल्म वर्रअय युदरिकु ज़ालिका खैरन मिन्नी वलाकिन उशद्दिदु अला कैफियत तहक़ीक़ ज़ालिक। माअलियल अमीन, अन्नज़रियात वल आरा यसूगुहा अल उलमा वल मुफक्किरून व युदल्लिलून अलैहा गैर अन्नहु ला युमकिनु तत्बीक़ुहा व मुमारसतुहा इल्ला बिवुजूद ख़ुत्ततिन अमलियतिन लहा क़ाइद व इन्न खैर मन यक़ूदु सफ़ीनतल उम्मतिल इस्लामिय्यह फ़ी हाज़िहिल औक़ातिल असीबह अल्लती तमुर्रु बिहा अल उम्मह अल्लज़ी औरसहुल्लाहु हुक्म महबतिल वही। वहीं पर हिंदुस्तान की सदर जमीयत उलमा हिंद मौलाना अरशद मदनी साहब का भी अहम तरीन बयान जो ज़रूर सुनना चाहिए, वो आप हज़रात की खिदमत में रखेंगे। इससे पहले दो तीन ख़बरें आप हज़रात मुलाहिज़ा फ़रमाएँ। नाज़रीन इकराम, ये देखिए किस तरीक़े से कभी भी मुसलमानों को देखते हैं तो कुछ शरपसंद अनासिर ऐसे होते हैं जो कि मुसलमानों को जब भी देखते हैं तो उनको उनका भगवान, उनका खुदा याद आ जाता है और वो उसके नारे लगाना शुरू करते हैं। अगर ज़रा सोच कर देखिए, क्या हिंदुस्तान में मुसलमान नहीं होते तो क्या वो अपने गॉड को, अपने ईश्वर को याद नहीं करते? कि इस तरीके से एक मेट्रो, मेरठ की मेट्रो जो ट्रेन होती है, उसमें मेट्रो में वहाँ पर जब मुसलमान भाई को देखा इन शरपसंद अनासिर ने, तो किस तरीके से वो अपने भगवान को, अपने ईश्वर को याद कर रहे थे और मुसलमानों को तकलीफ़ पहुँचाने के लिए इस तरीके से उनके ख़िलाफ़ नारे भी लगा रहे थे। बहरहाल देखिए ये वीडियो आप हज़रात। नाज़रीन करम, हमारे मुल्क में नफ़रत किस कदर अपना डेरा जमा चुकी हैं, आप इस वीडियो को देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक बीजेपी का लीडर है जो कुछ ख़वातीन को अपने घर के पास जमा करता है, उनसे कहता है कि मैं तुम्हें ब्लैंकेट वगैरह तकसीम करूँगा। और तमाम की तमाम ख़वातीन जब वहाँ जाती हैं तो वो नाम पूछता है और जिनका नाम हिंदू नाम था तो उनको तकसीम करता है। इसी दरमियान एक ख़ातून से वो नाम पूछता है, तो जब वो ख़ातून नाम बताती हैं तो उस ख़ातून का नाम था मुस्लिम नाम, यानी वो मुसलमान थी। तो कहता है कि तुम्हें यहाँ किसने आने दिया, तुम यहाँ से चले जाओ, और जो भी मोदी के ख़िलाफ़ होता है मैं उसको इस तरह से कुछ भी नहीं दूंगा, आइंदा आने की ज़रूरत नहीं है। ये वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत तेज़ी के साथ वायरल हो रहा है और हमारे बहुत सारे हिंदू भाई भी इसके ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं कि क्यों इस तरीके से इसने एक ब्लैंकेट अगर वो दे देता तो इसका क्या बिगड़ जाता था, क्यों इसने नफ़रत का इजहार किया। पहले आप ये वीडियो देखिए और इसी के ख़िलाफ़ किस तरीके से हिंदू भाइयों ने उठकर खड़े हुए, वो ख़बर भी आपको बताऊँगा। पहले इस शख्स का वीडियो आप हज़रात मुलाहिज़ा फरमाएं। क्या नाम तेरा?
ہٹ ایک طرف پارے میں نا مت دے ہاں آپ کو بلا کے بیٹھانا چاہیے میں نے نہیں ہے برا مانا ہے نہیں جو دیکھو بات سنو جو آپ لوگ بیٹھے نا میں نے بتایا جو مودی گاڑی رہنے والا اس کو لڑنے کا حق ہی نہیں ہے لڑنا چاہیے ہم نے کہا گاؤں میں برا لگا کسی برا لگا سیدھی بات ہے اب ہماری بات ہے مال تم آ جا لے جاؤ ہریاتے جاتے نہیں کہیں سارے بنا لیں امبے کو بھائی میرے صاحب بات ہے اس لیے آپ جو آپ ادھر ہٹو آپ ادھر ادھر بیٹھا جو بھی ہے نا ادھر بیٹھا میں نے تو پہلے بتا دی تھی آپ ادھر بیٹھا ہاں جو بھی ہے نا لے لیا تو اتنا نفرت پھیلانے کے باوجود بھی ہمارے بہت سارے ہندو بھائی بھی ایسے ہیں جو محبت ہندوستان میں نفرت کی آگ پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے تو اس کو مٹانے کی وہ کوشش کرتے ہیں. بہرحال آپ دیکھیے جب اس طریقے سے اس بی جے پی کے ایک لیڈر نے مسلم خاتون کا نام پوچھ کر جب بلینکٹ دینے سے انکار کیا اور کہا کہ یہاں آنے کی ضرورت نہیں ہے تو جتنے لوگوں کو بلینکٹ ملی تھی اور جس طرح بھی اس نے مدد کی تھی وہ تمام ہندو بھائی اس بی جے پی لیڈر کے خلاف کھڑے ہو گئے ہیں اور کہا ہے کہ ہم ان تمام کو ہم واپس کر دیں گے جو کچھ بھی اس نے ہماری مدد کے طور پر ہمیں بانٹا ہے ہم وہ تمام کی تمام اس کے منہ پر ماریں گے. دیکھیے اس طریقے سے نفرت کی آگ کو مٹانے کے لیے ہمارے بہت سارے ہندو بھائی بھی کھڑے ہیں. کل بھی ہم نے شارٹ کے ذریعے سے ایک شارٹ فارم کے ذریعے سے ایک ویڈیو شیئر کی تھی جس میں ایک یونیورسٹی ہے لکھنؤ کی وہاں پر مسلمان بھائی نماز پڑھ رہے تھے تو کچھ غنڈے آ کر ان کو نماز پڑھنے سے روک رہے تھے تو ہمارے ہندو بھائی ہی مسلمانوں کے حق میں کھڑے ہو گئے اور ہاتھ میں ہاتھ باندھ کر زنجیر کی طرح مسلمان نمازیوں کے آگے کھڑے ہو گئے اور کہا کہ ہم کافی ہیں تمہاری حفاظت کرنے کے لیے. اب چلتے ہیں مولانا ارشد مدنی صاحب کا. دراصل ایک بیان ہے پرانا ہی ہے لیکن اس وقت مین اسٹریم میڈیا گودی میڈیا خاص طور پر اس بیان کو کس طریقے سے اچھال رہی ہے. دراصل موہن بھاگوت RSS کے چیف نے کہا تھا مسلمانوں سے کہ اب مسلمانوں کو اپنا دھرم پریورتن کرنا چاہیے یعنی ان کو ہندو مذہب اپنا لینا چاہیے تو اس کو لے کر مولانا ارشد مدنی صاحب کا بہت پرانا غالباً بیان ہے. اب بہت زیادہ گودی میڈیا اس کو چھال رہی ہے اور مولانا ارشد مدنی صاحب نے خود اس کو اپنے آفیشیل اکاؤنٹ پر شیئر کیا ہے. آپ حضرات ملاحظہ فرمائیں اس ویڈیو کو مولانا ارشد مدنی صاحب کے اور تمام ویڈیوز پر آپ کی کیا رائے ہیں ضرور ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں شیئر کریں. ناظرین چینل کو سبسکرائب کر دیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اجازت دیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جو 70 سال میں کہنے والے لوگ پیدا نہیں ہوئے تھے آج کھڑے ہو کر کے کہہ رہے ہیں کہ ہم 20 کروڑ مسلمان اور 6 کروڑ کرسچنوں کو اپنے گھر واپس لائیں گے. یعنی 20 کروڑ مسلمانوں کو ہندو بنائیں گے 6 کروڑ کرسچنوں کو ہندو بنائیں گے. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ صرف انہوں نے اپنی ماں کا دودھ پیا ہے کسی اور نے نہیں پیا. جمعیت علماء ہند ملک تو برباد ہو جائے گا. یہ تو فیصلہ کل کرے گا آنے والا دن بتائے گا کہ کون کیا رہا اور کیا بنا. لیکن آنے والے دن آنے تک گلی کوچوں میں جو خون بہے گا وہ کس کا بہے گا؟ اکثریت کا بھی بہے گا اقلیت کا بھی بہے گا.